अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बताते चले हमारे साथ आज जुड़ चुके हैं वादी के जाने माने ताजर मोहतरम तारिक अहमद लोन साहब। इनको काफ़ी महारत है तिजारत में, तो इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो हमारा जम्मू कश्मीर है, चूँकि यूटी है, तो इस यूनियन टेरिटरी में चूँकि दिल्ली भी यूनियन टेरिटरी है और कश्मीर भी यूनियन टेरिटरी है, तो दिल्ली में प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारे जो हैं काम हैं या इंडस्ट्रीज़ हैं, तो उसकी निस्बत जो हमारा जम्मू कश्मीर है, क्योंकि जम्मू में जम्मू समर सीज़न है, उसमें फिर भी कुछ हद तक जो प्राइवेट सेक्टर है काम कर रहा है, लेकिन यहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक है तो यहाँ पर सरमा में सब कुछ जो है ठप होके रहता है। तारिक साहब, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। जनाब, हमें बताइए कि कश्मीर अब चूँकि यूटी है, जम्मू कश्मीर पूरा, तो यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर जिस तरीके से दिल्ली में है उस तरीके से यहाँ पर हमारे कश्मीर में नहीं है, और यहाँ पर हमारे जो नौजवान हैं वो बेरोज़गार हैं। तो क्या सदबाब होना चाहिए इन नौजवानों के लिए ताकि इनको कुछ रोज़गार मिले और यहाँ पर ये जो जराइम की रेट दिन ब दिन बढ़ रही है इसको कम किया जाए? जी जी, पहले तो साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यस। मैंने एक इसमें ज़ाती एक मेरी काफ़ी मैंने सोचा इसके बारे में, ज़ाती मैंने बहुत सोचा रिश साहब इस बारे में बहुत बार। तो मैंने सोचा कि ऐसा क्या है कि लोग हमारा, जब मैं अपने कश्मीर को देखता हूँ तो जन्नत है ये। अल्लाह ताला ने कितने प्यार से इसको बनाया है, कैसे पहाड़ खड़े किए, कैसे झरने खूबसूरती, कुदरत की खूबसूरती अगरचे हासिल है इसको, लेकिन उसके बरकस, यानी जब मैं आपको रोकना चाहूँगा, मैं वहीं पे आऊँगा। थोड़ी सी जिक्र करूँगा। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का मोज़मा में खाने काबा बनाया, तो फिर उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी कि यहाँ के लोगों को फलों में से रिज़्क़ अता फरमा, यानी वहाँ पर वो बेआबगया वादी थी। तो इसी तरीके से हमारे कश्मीर को खाली खूबसूरती ही हासिल है, जहाँ तक रोज़गार का सवाल है तो रोज़गार के मौके यहाँ पर मैं उसी बात पर आना चाहता था कि इतनी खूबसूरत कश्मीर और क्यों हमारे लोग बाहर की तरफ रुख करते हैं। चाहे कोई अभी हमारे बहुत से नौजवान जो शाल बेचने जाते हैं, हमारी पूरी वादी से पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने में शाल बेचने जाते हैं, तो जैसे बहुत सारे लोग बाहर की तरफ रुख करते हैं। तो मैं यही सोचता था कि इतनी हमारी खूबसूरत वादी, अल्लाह ताला ने कितने प्यार से इसको बनाया, कैसे पहाड़ खड़े हैं, झरने हैं, ये दरिया बहते हैं, तो क्या बात है कि हमारे नौजवान बाहर की तरफ रुख करना चाहते हैं। तो बहुत बार सोचने के बाद मुझे पता चला कि बेरोजगारी बड़ा एक मसला है। कैसे बढ़ेगी बेरोजगारी के लिए? पहले तो एक बात बताऊं मैं, वो एक्चुअली जो आपने प्रॉफिट हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी बात की, कहाँ उनकी बात करना और कहाँ जो आजकल हम लोग देखते हैं उनकी बात करना। क्या है कि जब आप कौम के लिए निकलते हो, आपको सब कुछ त्याग करके अपने आप को पीछे हट के एक कौम के मफाद के लिए सोचना पड़ेगा। कौम हो गया हमारे जवान, नौजवान, बेरोजगारी का, बाकी चीज़ों का मसला। तो ये चीज़ें कैसे उठेंगी? ये चीज़ें तब हो सकती है जब हमारे इसमें एक बदलाव आ जाए जो लोगों के लिए सोचे, जो जवानों के लिए सोचे। वो सोचे कि क्यों बाहर जा रहे हैं, हमारे पास इतने वसाइल है, इतनी चीज़ें, हम क्यों नहीं इनको यहाँ पे एडजस्ट कर सकते। दूसरी बात ये है कि जैसे कुछ इंडस्ट्रीज़ है, जैसे अगर कुछ करना चाहिए उसमें, जब भी हम देखते हैं ना, हम देखते हैं गवर्नमेंट की तरफ, गवर्नमेंट कैसे, लेकिन गवर्नमेंट का ये योगदान रहता है कि जो मैंने देखा, खैर गवर्नमेंटों का तो आपको पता ही है, जो पहले तो इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन के टाइम जब आपको वोट चाहिए होते हैं तो वोट में अलग एक रुझान रहता है। फिर जब वोट निकल जाते हैं तो बहुत सारे लोग मैंने देखा कि वोट के बाद लोगों का फोन नहीं उठाते हैं, बातें नहीं करते, पता नहीं होता उनको ट्रैक कहाँ पे जाना है, किस दिशा में कौन को ले जाएंगे। मैं आपको रोकना चाहूँगा, क्योंकि जो मामला चल रहा है, हम यहाँ पर पॉलिटिक्स को एक साइड में छोड़ के मैं आपको ये बात बताना मुनासिब समझता हूँ कि जम्मू कश्मीर जो है अब यूनियन टेरिटरी है,
تو یونین ٹیریٹری کے حوالے سے چونکہ جو ہماری وفاقی دارالحکومت ہے جس کو مرکزی سرکار کہتے ہیں، جی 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 تو مرکزی سرکار جو بھی پلان بناتی ہے وہ دہلی کے کلائمیٹ کو مد نظر رکھ کے وہ ایسا کچھ قدم یا ایسا کچھ یہ جو اقدام ہوتے ہیں یا بزنس کے لیے یا باقی چیزوں کے لیے تو وہ اٹھاتے ہیں. جیسے میں آپ کو ذکر کروں گا کہ ایم جی نریگا جو ہمارا یہاں پر چل رہا تھا، کیونکہ اب اس کا جو نام چینج ہو گیا ہے، تو اس میں یعنی جو لیبر وغیرہ یا باقی چیزیں اس میں تھی وہ سارے کمپوننٹس اس کے جو ہیں چینج کر دیے گئے ہیں. تو اب چونکہ دہلی میں وہ اگر دسمبر جنوری یا اس سرما میں بھی کام کریں گے تو وہاں پر کنسٹرکشن کا کام ہو سکتا ہے، لیکن کشمیر میں اس کے برعکس ہے. تو کیا وفاقی دارالحکومت کو بھی یہ غور کرنا چاہیے کہ اگر ہم کوئی پالیسی اڈاپٹ کرتے ہیں، کوئی پالیسی بناتے ہیں، تو جموں کشمیر کے کلائمیٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے یا یہاں کے وہ اتار چڑھاؤ کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پر اس سے تھوڑا برعکس ہونا چاہیے. جی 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 دیکھیے میں ایک بات بتاؤں گا، کچھ چیزیں میرے ذہن میں ہیں یہ تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے جاتی ہے. جیسے میں اگر آپ کو ایک بات بتاؤں گا، اگر مجھے پروف کرنا ہے، مان کے چلو میں ہندوازم سے بلانگ کرتا ہوں، میں ویداس کو مانتا ہوں، میں پرانا مانتا ہوں، تو مجھے کیسے میں دوسرے کو مطمئن کروں گا؟ میں اس کو ایسے مطمئن کروں گا کہ اپنے اخلاق، اپنے مذہب کی اچھائیاں، اپنی چیزیں اتنا ایسے اثر کروں کہ دوسرے پہ اثر کرے، وہ ہندوازم کو فالو کرے. اگر کسی کو اسلام کا پرچار کرنا ہے، اس میں اتنی خاصیت، اتنی خلوصیت، اتنا شخصیت ہونی چاہیے اور اتنا اس میں پرنسپلز ہونی چاہیے کہ دوسرا اس کو کہے کہ یہ کون سا مذہب ہے. اسی طرح اس چیز میں بھی ہے، جیسے اگر آپ کسی کو مار کے کنورٹ نہیں کرا سکتے، پیار سے کرا سکتے، وہ آپ کو دیکھنا چاہیے کہ یار اتنا پیارا انسان، اتنا پیارا مذہب، اتنا پیارا کون سا مذہب ہے. تو چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو، اس سے مذہب اگر کسی کو پھیلانا، پیار سے پھیلائے گا. اسی طرح جب ہم بات کریں گے، جیسے کچھ چیزیں ہیں جیسے یو ٹی میں وہاں الگ ہے، یہاں الگ ہے، اکارڈنگلی جو بھی اس کو گورنمنٹ کو اس وقت چلا رہے ہیں، جیسے جو بھی ان کے مطلب آج کل پتہ بھی نہیں چل رہا ہے، تو ان کو اکارڈنگلی کرنا چاہیے. دوسری بات، کچھ بڑی چیزیں کرنی چاہیے جو ڈرگس میں نہ جائے، جو ہمارے نوجوانوں کو ٹائم ہی نہ ملے دوسروں چیزوں میں جانے کے لیے، اس کے لیے اس کو روزگار کا بندوبست کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. ایسا کچھ چیز لانے چاہیے، وہ صبح نکلے اپنے کام پہ جائے، اس کو پتہ نہیں رہے کہ باقی کیا چل رہا ہے، وہ اپنے کام میں مست رہے، اس کو روزگار ملے، اس کو پیسہ ملے. کیونکہ جو بھی بیسک لوگ ہیں، بیسک لیول پوری دنیا میں، ان کو صرف اپنے کام سے غرض ہے، ان کو اپنے پیسے چاہیے، ضروریات زندگی چلنی چاہیے، ان کو باقی چیزوں سے غرض نہیں ہوتا ہے. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جیسے اس جو گورنمنٹ کی یہ اسکیم ہے، ان کے علاوہ کچھ جیسے فارمز یہاں پہ ڈیولپ کرے، کچھ چھوٹی چھوٹی انڈسٹریز گورنمنٹ ڈیولپ کرے، یو ٹی گورنمنٹ ہو، اسٹیٹ گورنمنٹ، جو بھی یہ آپس میں تال میل کر کے کرے، تو اس طرح سے ایک نوجوان کو، ایک لوگوں کو کام ملے گا. ان کو کام سے ہی غرض ہے، وہ بعد میں دوسری باتیں آتی ہیں، پہلے وہ کام کو دیکھتے ہیں. جب ان کے پاس کام نہیں رہتا ہے، بے روزگاری رہتی ہے، ان کا دماغ الجھا رہتا ہے دائیں بائیں سے. تو اس لیے میں چاہتا ہوں، مجھے امید ہے کہ اگر جیسے بھی گورنمنٹ جو ہے ہمارے جو ایل جی صاحب ہیں، تو وہ عمر صاحب اور جو بھی باہر سے لے کے کچھ ایسی چیزیں کریں گے آنے والے میں ٹائم میں، کرنا چاہیے ان کو کہ کچھ انڈسٹریز کی ڈیولپمنٹ، باقی چیزوں کی ڈیولپمنٹ، لوگوں کا دیکھنا کہ کہاں دقت ہو رہی ہے، کہاں پرابلم ہو رہی ہے، ہم کیسے اس بے روزگاری کو ختم کریں. اور دوسری بات ہے کہ ان کو اس کے لیے پہلے سوچنا پڑے گا کہ اگر وہ قوم کے لیے نکلتے ہیں. ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں، جیسے میں ایک بات ہوں، جو ہم کہتے ہیں سیاست کا نہیں ہے، لیکن ہم کس کو ذمہ ٹھہرائیں گے؟ میں ایک گھر کو چلاتا ہوں، میرے 2 بچے ہیں، میری بیوی ہے، بچے 2 ہیں، ملازم 2-4 ہیں، تو میں ان کا ایک ہیڈ ہوں. اب جو جیسے میرا پورا مطلب ویلی سے کام رہتا ہے، باہر بھی رہتا ہے، تو میں پچھلے 10-15 دن باہر گیا، تو کوئی ڈیسیجن نہیں لے پائے. کیوں؟ کیونکہ گھر کا جو بڑا تھا وہ باہر تھا. تو جب بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے، وہ گھر کے بڑے کو ہی ذمہ مانتے ہیں، اور گھر کے بڑے کو ہی اقدام کرنے چاہیے.
मतलब छोड़ छाड़ के। इसी तरह जब भी बात आती है तो हम तो पॉलिटिक्स को ही बोलेंगे ना, जिनको हमने चुना है इसलिए, जिनको हमने इसलिए चुना है हम इसको यहाँ चुनेंगे। ये चाहे रशीद साहब हो, ये चाहे तारिक अहमद हो, ये चाहे कोई भी हो, जिनको चुना हम उन्हीं के पास जाएंगे ना, घर के जीते या इसका आपकी बात सही है तारिक साहब, करने चाहिए ऐसे। लेकिन जहाँ तक मेरे सवाल का ताल्लुक है, यानी जो मुंतखब सरकार है, तो दूसरी यूटी सरकार में लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, तो इनमें जो फिजा कायम हो चुकी है, तालमेल का फुकदान लगता है, जिसकी वजह से लोग भी परेशान हैं और वो खुद भी परेशान है कि कौन से सेक्टर में किस तरीके से काम किया जाए। तो क्या लगता है आपको ये बेसिक वजह है? हमें जैसे हम तो एडमिनिस्ट्रेशन में है नहीं, मैं एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं हूँ, मैं गवर्नमेंट में भी नहीं हूँ, मैं मतलब इस चीज़ में मुझे पता भी नहीं है। लेकिन जो लोग कहते हैं या जो वो आपस में तालमेल नहीं है, जैसे वो कहते हैं जी हमें उस चीज़ का पता ही नहीं है, वो कहते हैं जी हमें सारा मतलब इनके पास है। जैसे एलजी साहब का मैंने एक बार सुना कि वो कहते हैं सारा उमर सरकार के पास है, तो वो कहते हैं जी ये हमारा मानते ही नहीं है। तो इससे एक मतलब डबल सिस्टम से हमें आम लोगों को नुकसान हो रहा है। तो अगर इसमें प्रॉपरली सिस्टम से एक आम गरीब को क्या चाहिए, उसको खाने के लिए रोटी चाहिए, अच्छी इज्जत से कपड़ा चाहिए, इज्जत से जीना है। मैं एक बात बताऊं, ये दुनिया तो खैर फानी है, आज हम यहाँ पे हैं, क्या पता कल हम हो न हो। मैं हर टाइम पे ये कहता हूँ कल हो न हो, ये सभी के लिए लागू है। अगर तारिक अहमद लोन अपने बच्चों के लिए सोचेगा कि मेरे बच्चे बाहर जाके पढ़े, मेरे बच्चे डॉक्टर बने, मेरे बच्चे बड़े IAS क्वालिफाई करें, मेरे बच्चे बड़े बिजनेस मैन बने, तो मेरा दायित्व और फर्ज बनता है, क्योंकि हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया और हर दिन में यही फरमाया कि आप लोगों का भी सोचो, इनके बच्चे कैसे आगे जाएंगे, इनके बच्चे कैसे आगे पलेंगे, इनके बच्चों के लिए कि क्या करना चाहता हूँ। क्योंकि जवाब रजी साहब, जवाब दिल को देना, वो नीयत का मालिक खुदा, वो जानता है, सिस्टम जो चल रहा है वो जानता है। इसीलिए जब हम लोगों का भी ये बहबूदी सोचेंगे तो हम आगे इस समाज को बेरोजगारी से इन चीजों से हटा के लेके जाएंगे। तारिक साहब आपकी बात सही है, लेकिन मैं आपको एक बात जो बताना मुनासिब समझता हूँ कि कश्मीर में, क्योंकि कश्मीर जन्नत है, ये इसमें किसी को दो राय नहीं है, लेकिन अगर जन्नत ऐसी होती है तो इसकी कोई तमन्ना ही नहीं करी जाए, क्योंकि यहाँ पर अफरा तफरी का आलम है, यानी हर किसी का जहन परेशान है, हर किसी के एक तो रोजगार की परेशानी, दूसरा वो ऐसे कुछ जाहिल लोग होते हैं जो कभी मजहब के नाम पर इधर उधर बिगाड़ते हैं, यानी जो लोग किसी को पकड़ते हैं या फिर उसको मारते हैं, या कश्मीर का इधर होगा उधर का इधर होगा, अगर हम आपस में ये अफरा तफरी का माहौल पैदा करें तो जिस तरीके से मुल्क डेवलपमेंट कर पाएगा। क्योंकि मैं एक बात और आपको बताऊंगा कि ऐसे लोग जो किसी को बोलते हैं कि आप कलिमा पढ़ो या आप जय श्री राम पढ़ो या कुछ, उन लोगों को इन किताबों के बारे में, जो आसमानी किताबें हैं या जो ये अवतार होते हैं, जो उनकी किताबें हैं, चाहे हमारा कुरान शरीफ हो या चाहे वो ये हिंदुज़म की जो किताबें हैं, मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी, लेकिन उनको अभी खुद मालूम नहीं है कि श्री रामचंद्र जी कहाँ थे, कहाँ से निकले, वो कौन थे। अगर उनको ये बताएंगे कि आपकी जो रामायण है उसमें क्या लिखा है, महाभारत में क्या है, उनको अभी खुद हिंदुइज्म के बारे में कुछ इल्म नहीं है, तो वो लोगों को किस तरीके क्यों बोलते हैं कि आप ये बोलो या ऐसा बोलो। मैंने आपको बोल दिया कि इसमें एक चीज़ है कि आप जब कुरान पाक पढ़ेंगे या ये आप तो वेदास पढ़िए, पुराना पढ़िए या बाइबल पढ़िए, आप कोई भी किताब पढ़िए कि जो आसमानी किताबें हैं जिसमें हम बिलीव करते हैं, उसमें कोई टकराव कहीं पर किसी में कोई उसमें लिखा है, जैसे कि एक पहलगाम में अटैक हुआ, एक लोग मारे गए बेगुनाह बेतकसीम, उनको पता ही नहीं दुनिया में क्या चल रहा है, उनको पता ही नहीं आके चल रहा है, वो बेचारे घूमने के लिए आए और ये हमारे, ये कितनी मतलब त्रासदी है। इसी तरह अगर कोई जाके, कल मैंने देखा एक वीडियो, 18 साल का बच्चा जा रहा है, वो शाल बेचने जा रहा है अपने बाप को हेल्प करने के लिए, उसको कुछ जाके लोग पीटते हैं, आप ऐसा बोलो। आप मुझे बताइए, हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर एक भी बेगुनाह कत्ल हुआ, आपसे सारे इंसानियत का कत्ल चढ़ेगा और हिसाब किया जाएगा। श्री रामचंद्र जी
جو جن کے نام پہ یہ کرتے ہیں اچھے. میں ہندوستان میں رہا ہوں, وہ میرے بھائی ہیں اور وہ اتنے اچھے انسان ہیں کہ دنیا میں ہمارے ہندوستان کے جیسے لوگ ہیں ہی نہیں, کہیں نہیں ہے. کیونکہ میں ان کے ساتھ رہا ہوں, اٹھا ہوں, بیٹھا ہوں, 24 گھنٹے کام کرتا ہوں. لیکن یہ کچھ چیزیں ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ دھیان رکھنا چاہیے اور اس کے اوپر گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے کہ 18 سال کا لڑکا جاتا ہے باپ کی ہیلپ کرنے کے لیے, نہ اس بیچارے کو 3 کا پتہ, نہ اس کو 13 کا پتہ, نہ کوئی لینا نہ دینا, تو وہ 18 سال کا بچہ جاتا ہے, اس کو پٹائی کرتے ہیں. آپ کشمیری ہو, آپ باقی چیزیں ہو, یہ بھی دکھ کی بات ہے. شری رام چندر جی نے 18 سال بنواس نکالے اپنے باپ کے وچن کے لیے. انہوں نے کب بولا ایسے پٹائی کرو؟ کہاں پرانا ویداس گیتا میں لکھا ہے جا کے پٹائی کرو, جا کے ڈراسٹک چیز کرو؟ لیکن جتنی بھی اوتار ہیں ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے, جتنی بھی کتابیں ہیں کوئی اختلاف, مگر اگر شری رام چندر جی نے 18 سال وچن کے لیے جنگل پھرے, ایک وچن کے لیے, باپ کے وچن کے لیے اپنی بادشاہ کو تیاگ دیا. گھر اتنے وہ اوتار تھے, اوتار تھے, تو اتنے رہے انہوں نے, تو وہ تو ہنستے مسکراتے. انہوں نے لائف میں مجھے ایک کتاب دکھاؤ پرانا جہاں انہوں نے کسی کو پیٹا ہو, پٹائی کی ہو. لیکن اب یہ ہوتے ہیں مطلب جیسے گونز ہوتے ہیں, اس میں کیا کر سکتے ہیں. لیکن گورنمنٹ کو اس کے خلاف تھوڑا ایکشن لینا چاہیے. ہاں, آپس میں بھائی چارے سے رہنا چاہیے. اور جو ہمارے یہ کتنے دکھی ہو کے باہر شال بیچنے جا رہے ہیں اپنے گھر کو فیڈ کرنے کے لیے, ان کی کیا غلطی ہے بیچاروں کی؟ یہ اوپر دیکھو مزدوری کرنے جاتے ہیں ہمارے غریب عوام غریب. تو میں یہ نویدن کرنا چاہتا ہوں, اور جو اس پد پہ بیٹھے چاہے سی ایم ہو, یہ ایک ایسا بادشاہ پد ہے, ان کو بادشاہ ہوتے ہیں, ان کو عوام کو دیکھنا چاہیے اور عوام کے لیے کام کرنا چاہیے. بالکل ہاں سر, طارق صاحب یہ بات صحیح ہے کہ ہماری سرکار کو بھی سوچنا چاہیے کہ کہیں ہمارے ملک کو توڑنے کے لیے سازشیں مت ہو رہی ہیں, ایسے معاملات ہو رہے ہیں. تو ہم بھی گزارش کریں گے ہماری وفاقی دارالحکومت سے بھی اور ہمارے کشمیر کی حکومت جو ہے ان سے بھی گزارش کریں گے کہ ایسے معاملات پہ تھوڑا توجہ دیں تاکہ یہ لوگ امن سے رہیں, چین سے رہیں, کیونکہ یہاں پر زندگی روزگاری ہے وہ امن سے گزرنی چاہیے, چین سے گزرنی چاہیے. طارق صاحب میں ایک جاتے جاتے ایک کہنا چاہوں گا کہ میں یہاں سے آپ کے منچ سے بولنا چاہوں گا سبھی اپنے ہندوستان کے بھائیوں کو, بہنوں کو, کہ آپ جیسے لوگ دنیا میں کہیں نہیں ہیں, لیکن کچھ لوگوں کی وجہ سے سارا سسٹم بکھر رہا ہے پورے ملک کا. اور جیسے ہمارے کشمیر کے بھی لوگ ہیں باہر سے آتے ہیں, ہم ان کو گلے لگاتے ہیں, پیار سے رکھتے ہیں. ہمارا بھی دائتو بنتا ہے, ہم آپس میں جڑے ہوئے ہیں, ہم کو آپس میں جڑا رہنا چاہیے. میں امید رکھتا ہوں گھر میں سکون رکھنے کے لیے کبھی کسی فیملی ممبر کی کڑوی بات بھی سہنی پڑتی. اور دوسری بات, جو رشید صاحب پیار سے ہوگا تو وہ کسی چیز سے نہیں ہوگا. باقی ایک بات رشید صاحب جاتے جاتے میں بتاؤں گا, کرم کہتے ہیں, کرم کہتے ہیں, لا آف کرما کہتے ہیں کہ یہ چاہے ہم کہتے ہیں کہ آپ کو مطلب جو آپ کرو گے گناہ سزا ملے گی. آپ دیکھنا لا آف کرما آپ پڑھنا کبھی بالکل قانونی فطرت وہ ہوتا ہے. لا آف کرما میں یہ ہے کہ جو آپ دنیا میں کرو گے, اگر آپ نے کسی کو تھپڑ مارا آپ کو ریورس میں 10 اتریں گے. کب اتریں گے؟ جگہ ٹائم وہ طے کرے گا. لیکن جب طارق احمد لون کسی کو پریشان کرے گا, پرابلم کرے گا, کھائے گا, کرے گا, اس کو وہ بھگتان کرنا پڑے گا. ودھی کا ودھان ہے, ہر کرم کا حساب دینا پڑے گا. اس میں کوئی مذہب میں کچھ بھی نہیں. طارق صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے شکریہ. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ وادی کے مشہور تاجر محترم طارق احمد لون صاحب جو ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. تو اب ہم آپ سے لیں گے اجازت, اور آپ جو ہمیں کمنٹ کرتے ہیں اور یا آپ ہمیں لائک کرتے ہیں اس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں. ہمیں اجازت پروگرام تک. السلام علیکم.